देखिए, जवाबी कार्रवाई के लिए पहले भी जब हमने की थी, तो हमारे जहाज़ों ने एलओसी क्रॉस नहीं की थी। हमने भारत के टारगेट जो हैं वो सारे एंगेज किए अपनी सरहद के अंदर रहते हुए। और इसमें हमारे पास काफ़ी वैरायटी है, काफ़ी सारी ऑप्शंस हैं और हमारे पास जो तैयारी आप करते हैं वो यही है कि आपने पीस टाइम में बहुत सारे टारगेट्स जो हैं वो सिलेक्ट करके रखे होते हैं। अब ये ज़रूरी नहीं कि जिन 12 टारगेट्स पे हमने उस ज़माने में पिछले साल रॉकेट्स मारे थे या मिसाइल मारे थे, आइंदा भी उन्हीं पे जाए, नहीं। उन पे भी हो सकता है लेकिन बेशुमार और टारगेट्स हैं। क्योंकि इस साल में हमारे पास ऐसे मिसाइल, ऐसा इक्विपमेंट है, जिससे कि हम उनसे उस पुराने वाले वक़्तों से ज़्यादा दूर मार कर सकते हैं। तो लिहाज़ा उनके डेप्थ में जो टारगेट हैं, वो भी एंगेज हो सकते हैं। तो इस वजह से पाकिस्तान लगातार अपनी कैपेबिलिटी इम्प्रूव करता रहता है। ये हमारी फ़ौज का एक शार है, एक तरीक़ाकार है कि आप हर वक़्त अपने दुश्मन की तैयारी पे नज़र रखें। चूँकि हमारा किसी की ज़मीन के ऊपर दावा नहीं सवाए कश्मीर के कि ये कश्मीरियों की ज़मीन है और कश्मीरी पाकिस्तान का हिस्सा बनना चाहते हैं। उसके अलावा हमारी अपनी जो फ़िलॉसफ़ी है वो दिफ़ाई है, क्योंकि हम अपनी सरज़मीन का दिफ़ा करना चाहते हैं, हमारा किसी पे दावा नहीं। लिहाज़ा दिफ़ा के लिए आपने हर वक़्त वो चीज़ अपनी तैयार रखनी है ताकि ये ऐसा कोई वक़्त ना आए कि दुश्मन आपको सरप्राइज़ कर दे टेक्नोलॉजी की वजह से। तो वो आपने रखा हुआ है। लिहाज़ा मैं समझता हूँ कि ऑप्शंस के नुक्ता निगाह से जो आप सवाल कर रहे हैं, पाकिस्तान के पास भारत को सरप्राइज़ देने के लिए काफ़ी ऑप्शंस मौजूद सर, भारतीय मीडिया स्कर्दू एयरबेस की बहुत बात कर रहा है। एक तो पहले उन्होंने ये भी रिपोर्ट किया कि कुछ 40 चीनी जंगी जहाज़ जो है वो उन्होंने वहाँ पे मशक़ें की, और ये भी रिपोर्ट किया कि चूँकि लद्दाख का जो हेडक्वार्टर है लेह, वहाँ से स्कर्दू एयरबेस जो है वो निस्बतन चीनी एयर बेसिस के वो करीब है, तो वहाँ से कोई मुश्तरका कार्रवाई पाक फ़ज़ाइया और चीनी फ़ज़ाइया जो है मकबूजा कश्मीर में और लद्दाख में जो भारत के दिफाई अहदाफ हैं वो मिलकर कर सकते हैं। और अभी पाक फ़ज़ाइया ने भी एक एक्सरसाइज की है स्कर्दू में, तो ये भी बड़ी मीनिंगफुल करार दी जा रही है। इसको कैसे देखते हैं सर आप? कोई मुश्तरका कार्रवाई है। हमारी जो है कई ज़रूरत पड़े तो हो सकती है? देखिए, कई मुल्कों के साथ हमारी जॉइंट एक्सरसाइज़ेज़ वग़ैरह हुई। उसमें हरगिज़ ये मतलब नहीं है कि अगर हमारी जंग भारत के साथ हो, तो हम फ़ौरन कोई उसमें जंग होती है तो हम 2 मुल्क उसको मिल के पड़ जाएँगे, ऐसा नहीं होता। ये एक्सरसाइज़ेज़ की जाती हैं प्राइमरीली एक-दूसरे की स्किल सेट सीखने के लिए, एक-दूसरे की टेक्नोलॉजी को समझने के लिए, ताकि आपको अंदाज़ा हो। क्योंकि आप अपने मुल्क में अपने जो कॉन्सेप्ट्स हैं आपके या आपके अपने जो तरीक़ाकार है उसके मुताबिक तो आप अपनी ट्रेनिंग करते हैं। लेकिन दुनिया में बहुत दूसरी भी बड़ी सारी हैं एयर फोर्सेस जिनके अपने डॉक्ट्रिन्स हैं, जिनकी अपनी टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल है, एप्लीकेशन है। तो जिद्दत उसमें होती है, कई मुल्कों ने अपने तौर पे अपने टैक्टिक्स डेवलप किए हुए हैं। तो आप एक्सपीरियंस हासिल करने के लिए मुख्तलिफ रशिया के साथ भी हमने की है एक्सरसाइज़, एयर फोर्स की नहीं की लेकिन आर्मी की हैं। तो उसमें ये सोचना कि कल अगर भारत के साथ जंग होती है तो हम रशिया और पाकिस्तान मिलके पड़ जाएँगे, ये तो नहीं है। और फिर पाकिस्तान की एक पॉलिसी है जो बड़ी मैं समझता हूँ कि सोच समझ के बनाई गई है, वो ये है कि नो फॉरेन बूट्स ऑन योर ग्राउंड। ये हमें बड़ा एक आप कह लीजिए कि रिलिजियसली हम इस चीज़ को फ़ॉलो करते हैं कि पाकिस्तान ने जो भी जंग लड़नी है वो अपने ज़ोर बाज़ू पे लड़नी है। उसमें कतई किसी और को इजाज़त नहीं होगी कि वो हमारी सरज़मीन पे पहुँचे। हमें अगर ज़रूरत है उसकी मदद की, तो वो हथियार में हो सकती है, असला गोला-बारूद की हो सकती है। वो अगर कोई दोस्त देता है तो आप उससे लें। दुनिया में भारत भी हर जगह से खरीद रहा है। तो हमें अगर चाइना मुहैया करे हमारी ज़रूरत के मुताबिक या रशिया दे या कोई और दे तो किसी को क्या तकलीफ? लेकिन ये नहीं होगा कि चाइना आके हमारी जंग। तो इस वजह से ये भारत का प्रोपेगेंडा है। ये वो नेचुरली एक वो आपको पता ही है उनकी प्रोपेगेंडा मशीन। नेपाल का मसला ये था कि नेपाल भी एक हिंदू मुल्क है। मज़हब के लिहाज से वो एक ही चीज़। लेकिन इश्यू ये है कि भारत ने उनको टेकन फॉर ग्रांटेड रखा हुआ था, क्योंकि उनको उनके पास समंदर नहीं है, तो भारत पे डिपेंडेंट है बहुत ज़्यादा। तो वो उनको अच्छी तरह ट्रीट नहीं करते रहे, ये उनकी ज़मीन पे भी कब्ज़ा कर लिया।
بھارت کی پرابلم یہ رہی ہے کہ یہ چھوٹے ہمسایوں کے ساتھ بہت برا سلوک کرتے ہیں، ان کو ایک طرح کا بلی کرتے ہیں. ایک ایکسپینشنسٹ ڈیزائن ہے جو جدھر جی چاہا چھوٹے ملکوں کی زمین پہ حق جتا دیا اور پھر توقع کی کہ یہ ہمیں دے دیں گے. اب چیز یہ ہے، یہ ایک بزدل نیشن جو ہے، بزدل لوگ، ان کا وتیرہ یہ ہوتا ہے کہ کمزور کے اوپر آپ کو وہ گرجتے دھاڑتے نظر آئیں گے، اور جب وہ طاقتور کے سامنے جائیں گے، جیسے بھی چائنا کے سامنے ہوا ہے، تو آواز بھی بند ہو جائے گی، کیکی بند ہو جاتی ہے ان کی، اور دم جو ہے وہ بھی دونوں ٹانگوں کے درمیان آ جاتی ہے. یہ وہ نشانی ہے. اگر کوئی بڑا گرجتا آپ کو نظر آئے، جیسے پاکستان کو دھمکیاں دے رہے ہوتے ہیں یہ، تو اندر سے آپ سمجھ لیجئے کہ یہ 2 ٹکے کے نہیں ہے، بالکل بزدل لوگ. کیوں کہ اگر دلیر ہوتے تو چائنا کے سامنے کھڑے نظر آتے آپ. وہاں ان کے چیف آف آرمی اسٹاف کی بھی کوئی آواز نہیں نکلتی، چیف آف ڈیفنس اسٹاف کی کوئی آواز نہیں. پاکستان کے خلاف روزانہ بولتے تھے کہ جناب ہم نے ان کے وہ 14 فلاں ہیں لانچ پیڈ وہ آئیڈینٹیفائی کر لیے ہوئے ہیں، ہم سرجیکل اسٹرائک کریں گے، ہم اندر جائیں گے، ہم یہ کریں گے، ہم وہ کریں گے. بھئی اب کرو نا، بات بتاؤ کچھ کہ بھئی آپ چائنا کے ساتھ کیا کرو. ادھر سانپ سونگ گیا، مودی سے لے کے نیچے تک کسی کی آواز آپ سنیں گے ہی نہیں. تو یہ وہ قوم ہے. ہمیں جب یہ موقع آئے ہمیں بفر کے پڑ جانا چاہیے ان کو، کیونکہ اندر سے یہ کھوکھلے ہیں. ہمیں پتا پہلے بھی تھا، اب آپ کے سامنے آپ تو کٹھے ایک نمونہ پیش ہو. تو یہ یہاں پہ انہوں نے ڈرایا دھمکایا ہوا تھا یہ چھوٹے ملکوں کو. دوسری جو بنگلہ دیش کے ساتھ پرابلم آئی، بنگلہ دیش کے ساتھ 2 ہاتھ ہوئے. ایک یہ کہ جب ان کی ایگزائل میں گورنمنٹ تھی اور پاکستان کے خلاف لڑ رہے تھے، تو تاج الدین وہاں پہ انہوں نے پرائم منسٹر اس کو ان ایبسینشیا مقرر کیا. تاج الدین نے جب بنگلہ دیش بنا تو ان کے بعد میں آپ کو یاد ہے کہ مجیب الرحمان تو اس وقت ادھر سے مغربی پاکستان میں قید تھا. تو تاج الدین نے اس کیپیسٹی میں ایک انڈیا کے ساتھ ایگریمنٹ کیا، ایک ایبسینٹی گورنمنٹ کے تحت، گورنمنٹ ان ایگزائل کے تحت، اور بعد میں اس کو پھر اس نے ریٹیفائی کیا. جب وہ بنگلہ دیش بن گیا اور وہ آ گیا تو ریٹیفائی کر دیا. وہ تھا انڈیا کے ساتھ ایک معاہدہ جہاں پہ اسٹریٹجک پارٹنرشپ اور انڈیا کے ساتھ کنسلٹنسی، فرینڈشپ، یہ وہ اکنامک ڈیپینڈنس، وہ سارا اس معاہدے میں دیا ہوا. دوسرے لفظوں میں اس جنگ کو جیتنے کے شوق میں اپنی سوورینٹی جو تھی وہ مکمل طور پہ بھارت کے حوالے کر. لیکن درمیان میں ان کے لیڈر وہ ضیاء الرحمان تھے، یا بعد میں خالدہ ضیاء وغیرہ ان کی بیگم آئی، یہ انڈیا کے تسلط سے باہر تھے. چنانچہ انہوں نے خالدہ ضیاء وغیرہ کو ہٹانے کے لیے ان کے خلاف جھوٹے مقدمے بنوائے. یہ جو حسینہ واجد ہے اس کو پروموٹ کیا، اور حسینہ واجد کو الیکٹ کروانے میں بھارت را ان کے پیسہ یہ سب کچھ لگا. آج صورتحال یہ ہے کہ بنگلہ دیش میں ان کا آرمی چیف آزاد نہیں ہے. ان کے ایک لیفٹنٹ جنرل نے پچھلے دنوں بیان دیا جس میں اس نے کہا، وہ ریٹائرمنٹ کے فوراً بعد اس نے دیا، اور وہ بیان کیا تھا، بلکہ اس نے ایک امریکن چینل کو انٹرویو دیا. اس میں اس نے کہا جی کہ ہمارا ملک آزاد نہیں ہے، چیف آف آرمی اسٹاف کوئی فیصلہ خود نہیں کر سکتا، اس کے ساتھ راؤ کے لوگ بیٹھے ہوئے. ہمارے آرمی میں کوئی فیصلہ انڈیپینڈنٹلی ہو نہیں سکتا، وہاں پہ فیصلے وہ ہیں جو کہ انڈین کرواتے. تو نتیجہ یہ ہے کہ بنگلہ دیش آج آزاد ہے. یہی جو چیز ہے یہ خالدہ ضیاء، اس کو حسینہ واجد کو بھی احساس ہوا. ایک طرف پچھلے 8-9 سالوں میں بنگلہ دیش اور بھارت کا جو بارڈر ہے اس پہ بھارت نے 1000 سے زیادہ لوگوں کو گولیاں مار کے مار دی. جو آتا ہے بارڈر کے قریب اس کو مار دیتے ہیں، اور یہ کوئی پوچھنے والا نہیں، کبھی انکوائری نہیں ہوئی، کبھی، یعنی قانون کا کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے. کھلی چھٹی ہے بھارتیوں کو، کبھی آپ جس کو مرضی گولی مار. بنگلہ دیش احتجاج کرتا ہے، اس کو جوتے کے نیچے رکھتے ہیں. اب 2 ملین لوگوں کا قصہ ہے کہ جناب ان کو نیشنل سٹیزن شپ کا جو رجسٹر ہے اس میں رجسٹر نہیں کیا جا رہا. 2 ملین کے جی یہ بنگالی ہے، ٹرمائٹ ہے، یہ ہے وہ ہے، ان کو واپس بھیجنے کے چکر میں. تو بنگلہ دیشی اب ہلے ہوئے ہیں. اس وجہ سے یہ ہوا ہے کہ انہوں نے، چائنا نے ہاتھ پکڑا تو آج وہ چائنا کے ساتھ کھڑے ہو گئے. تو ان کو وقت لگے گا. عمران خان نے ٹیلی فون کر کے بات کی، ایک اچھا جسچر، لیکن یہ سوچنا کہ اس ٹیلی فون کرنے سے، بات کرنے سے اس کے نتائج یوں سامنے آنے شروع ہو جائیں گے، یہ نہیں ہوگا.
क्योंकि जिस तरह भारत ने और रॉ ने अंदर पंजे गाड़े हुए हैं, ये चाइना को भी वक्त लगेगा उनको वहां से फारग करते हुए। तो ये हमें ज़हन में रखना चाहिए कि एक स्टेप हमने अच्छा उठाया, इसके साथ-साथ और बहुत सारे स्टेप्स जो हैं वो लेने की ज़रूरत है। हमारे यहाँ बड़ी दूरियाँ हो चुकी हुई थी बांग्लादेश के साथ, इन दूरियों को आहिस्ता-आहिस्ता आपने कवर करना है, ताकि कॉन्फिडेंस बिल्डिंग होती रहे और फिर अल्टीमेटली एक वक़्त आए कि आपके ताल्लुकात अच्छे